सबसे पहले आप ये वीडियो देखें। मुशरक दी मत बड़ी मारी आंदा इथों अब्दुल कादिर जिलानी सुनदा ते डायरेक्ट ही सुनदा पिया, अली हजवेरी सुनदा डायरेक्ट सुनदा, फलाना बाबा सुनदा डायरेक्ट सुनदा, ते जदों रब दी वारी आई ते आंदा अल्लाह डायरेक्ट नहीं सुनदा। क्यों जी? साडी फलाने बाबे अगे बाबे दी धुर दरगाह बोलदे नहीं, यही आंदा ना, साडी फलाने बाबे अगे ते बाबे दी धुर दरगाहे। अल्लाह मेरी तौबा इड्डी वड्डी गल करदा पिया। आइए जरा गौर कीजिए, तवज्जो मेरे वल। मैं जड़ी थानू हदीस मेरी फलाने अगे फलाने दी फलाने, ना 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 इवें दे वसीले ना पाया कर। अल्लाह आंदे ने अपनी नेकी दा ही वसीला पा लै। अल्लाह नू कह अल्लाह मेरी फलानी नेकी तेनू पसंद है, अल्लाह मेरी यह गल पूरी। मौलवी साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की है, लेकिन मुझे लगता है कि ज्यादा सुरों की वजह से शायद आपको समझ ना आई। ये जितने भी पीर फकीरी वाले हजरात हैं जो पीरों को अपना मददगार समझते हैं कि हमारी आखिरत में भी मदद करेंगे, दुनिया में भी मदद करेंगे, उनकी कब्रों पे जाके, उनकी मज़ारों पे जाके अगर आप कोई भी अर्जी डालेंगे तो फौरन से पहले सुन लेंगे और वो डायरेक्ट सुनते हैं। उनको जो बोलोगे कि पीर साहब मेरा ये काम है, आप अल्लाह से कह के करवा दें, तो वो ऐसे चुटकी में हो जाएगा, क्योंकि पीर साहब डायरेक्ट सुनते होते हैं। तो पीर साहब डायरेक्ट सुन सकते हैं जो कि मनोमटी के नीचे हैं, लेकिन अल्लाह पाक जो शारक से भी ज्यादा करीब है हमारे, वो डायरेक्ट नहीं सुन सकते। सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह। इससे बड़ा शिर्क, इससे बड़ी बिद्दत इस्लाम के अंदर और क्या हो सकती है? क्या आप अलैहिस्सलाम ने तालीम फरमाया? क्या आप अलैहिस्सलाम ने खुद ये काम किया? क्या अहले बैत ने, खुलफाए राशिदीन ने ये काम किया? आप अलैहिस्सलाम ने तो हमेशा यही तालीम फरमाया कि अल्लाह आपके शारक से भी ज्यादा आपके करीब है, अल्लाह डायरेक्ट सुनता है। आप जो भी रिक्वेस्ट करेंगे, जो भी दुआ करेंगे, वो अल्लाह कबूल फरमाएगा, लेकिन तब जब अल्लाह चाहेंगे। एक्चुअली तौर पे हमें ये पीर फकीरी को थोड़ा समझना चाहिए। ये जल्दबाजी का नाम पीर फकीरी है। हमारे अंदर सब्र नहीं है, इस वजह से ये पीर फकीरी इजाद की गई है और इजाद होती है। उसकी वजह, आपने अल्लाह से 10,000 मांगे कि अल्लाह मुझे 10,000 चाहिए, आप कहेंगे 4 दिन से मैंने अल्लाह से 10,000 मांगे, अभी तक मुझे नहीं मिले। इसी तवज्जो में आपके पास एक शख्स आता है, वो कहता है क्यों परेशान हो? आप कहते हो कि मुझे 10,000 चाहिए था, 72 घंटे से ज्यादा हो गए मैंने अल्लाह से मांगे, मुझे नहीं मिला। वो कहता है कि फलां बुजुर्ग के दरबार पे चले जाओ और आपको वो पैसे मिल जाएंगे। जबकि आपने अल्लाह से जब दुआ की थी कि मुझे 10,000 चाहिए, तो अल्लाह ताला मिसाल के तौर पे 5 दिन के दौरान के अंदर आपकी दुआ कबूल करेंगे। उसी 5वें दिन आप दरबार पे पहुंचते हो और वहां जाके रिक्वेस्ट करते हो कि पीर फलां पीर मुझे 10,000 जो है वो चाहिए, जरूरत है, फलां ये है, और आधे घंटे बाद आपको 10,000 मिल जाते हैं। तो वो जो शख्स दरबार पे जाके पैसे मांग रहा था, जब उसको वो पैसे मिलेंगे, उसका ईमान अल्लाह पर नहीं उस पीर पे मजबूत होगा कि भाई मैंने 4 दिन से दुआ की, मेरी दुआ अल्लाह ने डायरेक्ट नहीं सुनी, पीर के थ्रू जो है वो फौरन सुनी, और पीर साहब ने कैसे मुझे 10,000 दिलवा दिया। हालांकि आपका टाइम जो था दुआ का वो 5 दिन के अंदर ही कबूल होता था। अगर आप अपने घर बैठ के वेट कर लेते, इंतजार कर लेते, तो आपको पैसे मिल जाते, आपका वो काम हो जाता। असल पीर फकीरी की कहानी है ही ये। मजार पर सजदा करने वालों के पीछे नमाज पढ़ी जा सकती है या नहीं? अगर ये मालूम है कि इमाम मजार पर सजदा करने वाला है, तब तो आप नमाज नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि वो मुशरिक है वो। और अगर आप मार्केट में गए, किशनगंज गए, फॉरबिसगंज गए, अररिया गए, नमाज का टाइम है, सामने मस्जिद मिली, अब आपको मालूम नहीं कि इमाम मजार पे सजदा करता है कि नहीं करता है, आप नमाज पढ़ लीजिए, नमाज पढ़ लीजिए। आप जिस इमाम के बारे में कन्फर्म मालूम है कि वो मजार पे सजदा करता है, उसके पीछे आप नमाज नहीं पढ़ेंगे। आप किसी और को इलाहा बना लेना। अगर आपने आलिहा बना लिए हैं और उन आलिहा की तरफ आप रुजू कर रहे हैं ताकि वो आपकी जरूरतों को पूरा कर सकें, आपकी मुसीबतों को टाल सकें, आपकी दुआओं को सुन सकें, तो ये शिर्क है एतिकादी। वला तजअल मअल्लाह इलाहन ला इलाहा इल्लल्लाह। कोई नहीं है इलाह, कोई नहीं है दुआओं का सुनने वाला, कोई नहीं है तकलीफ को रफा करने वाला, कोई नहीं है रिज़्क़ अता करने वाला, कोई नहीं है औलाद देने वाला, कोई नहीं है मुसीबत से निजात देने वाला सिवाय अल्लाह। तो इलाह का मफहूम ये है, वला तजअल मअल्लाह इलाहन आखर। ऐसा ना हो कि अल्लाह को भी तुमने इलाह माना हुआ, कुछ और छोटे छोटे इलाह भी मान लिए। फलां की कब्र पर जाओ, बेटा मिल जाएगा, फलां स्थान पर जाओ, फलां गर्ज पूरी हो जाएगी, वहां जाके जरा बकरा चढ़ाओ तो तुम्हारी फलां जरूरत। ये इलाहन आपने अल्लाह के साथ छोटे छोटे इलाह और बना लिए। ला तजअल मअल्लाह इलाहन आखर। अल्लाह के साथ किसी और को इलाह न बना लेना। फतुल्का फी जहन्नमा, तो झोंक दिए जाओगे जहन्नम के अंदर, मलूमम मदहूरा, मलामत ज़दा होकर और धक्के दिए जाकर, धक्के दिए जाएंगे। जाहिर बात है जहन्नम में कोई अपनी खुशी से दाखिल होने को तो तैयार नहीं होगा, तो धक्के दिए जाएंगे तो फेंका जाएगा। मलूमत, मलामत ज़दा। फरिश्ते कहेंगे तुम्हारी अपनी शामत अमाल है ये, क्या तुम्हारे पास रसूल नहीं आए थे? क्या उनकी दावत नहीं पहुंची थी? फिर तुमने अगर गलत रास्ता इख्तियार किया तो तुम हकदार हो इसके। अमीर सुन्नत के बेटे का ये कारोबार है, तो भाई यहाँ से हम चीज खरीदते हैं, उनको फायदा होना चाहिए।
آپ لوگوں نے بالکل ایسا رکھا ہے کہ جس طرح دوسرے کا چل رہا ہے برابر میں دکان ہے، اس کی ہے، امیر علیہ سنت کے بیٹے کی بھی ہے، اور بھلے اس پہ ملازم کوئی بھی بیٹھا ہے لیکن بکری سب کی برابر ہو رہی ہے، تو یہ آپ نے چھپا کے رکھنے کا کیا راز ہے؟ نہیں سو چھپا کے تو نہیں رکھا، مگر چونکہ اب جیسے مدنی چینل ہے یا ہمارا سوشل میڈیا کا پیج ہے، جو بھی نہیں دعوت اسلامی کا ادارہ ہے، میرا اگر سوشل میڈیا کا پیج ہے، اس کے جو فالوورز ہیں جی، میں اگر اپنی دکان کی ایڈورٹائزمنٹ اگر ڈال دوں تو بڑا فائدہ نفع ہوگا نا؟ فائدہ تو ٹھیک ٹھاک ہوگا، مگر یہ میرا پیج، اس میرے پیج نے ترقی کس وجہ سے کی؟ میری وجہ سے کی ہے، تنظیم کی وجہ سے کی ہے؟ آپ بتائیں۔ تنظیم کی وجہ سے نا، اچھا، تو تنظیم چلا رہی ہے نا، میں اپنا پیج میں تو نہیں چلا رہا، آپ خود نہیں چلاتے؟ میں خود نہیں چلا، میں بہت کم دیکھتا ہوں، اچھا، تو تنظیم چلاتی ہے، تو ظاہر ہے کہ اب تنظیمی طور آپ پہ کو 2 روپے کا فائدہ ہو جائے تو کیا حرج ہے؟ نہیں، یہ ذہن نہیں ہے کہ ہم دعوت اسلامی کو یوز کریں۔ یار ان لوگوں کا ٹھیک ہے، ان کے اپنے خود کے لکھوائے ہوئے سوال ہوتے ہیں اور اپنی مرضی کے ان کے جواب ہوتے ہیں، یہ کبھی بھی وہ سوال تحریر نہیں کرواتے جس سے ان کی ٹی آر پی، ان کی اتنی پرانی بنی ہوئی تنظیم خراب ہو، کبھی بھی ایسے سوال نہیں لکھواتے۔ اسی وجہ سے تو یہ کسی اور اینکر کو یہ رسائی نہیں دیتے کہ وہ ان تک پہنچے اور ان سے سوال کرے جو آپ کے اور ہمارے سوال ہیں، یہ خود اسی لیے اپنے بندے کھڑے کر دیتے ہیں۔ اور یہ جو عوام کو کہانی کرا رہے ہیں نا، یہ ایک مثال دے کے کہ ہم جو ہے وہ اپنے دعوت اسلامی کے آفیشیل پیج کے ذریعے سے ایڈورٹائزمنٹ نہیں کرتے، 2 روپے زیادہ منافع کر کے ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں اپنی آخرت سنبھالنی ہے، ہمیں یہ کرنا ہے۔ اور میرے بھائی، کون سی ایسی عطروں والی دکان آپ نے دیکھی ہے جو 25-30 سال کے اندر اربوں روپے کی سمپتی بنا لے؟ کوئی آپ نے ایسی دکان دیکھی ہے؟ بات تو صحیح ہے۔ ایک بندہ اگر 20-25 سال سے، ایون 20-25 سال سے اگر وہ پیٹرول پمپ بھی چلا رہا ہے نا، پیٹرول پمپ ایک نہیں 2 چلا رہا ہے، وہ بھی اربوں روپے کی اتنا بڑا محل نہیں بنوا سکتا جو ریاض قادری نے بنوایا۔ اربوں روپے کا اس کا محل ہے، ٹھیک ہے، کروڑوں روپے کی اس کی گاڑیاں ہیں، اور اربوں روپے اور مزید سمپتی اس بندے کے بھی ہے، وہ تو آپ لوگ چھوڑ دینا، آپ کی اور میری رسائی بھی نہیں ہے۔ جتنی پراپرٹی اور جتنا مال ان کے پاس ہے، یہ تمام چیزیں انہوں نے کہاں سے بنائی ہیں؟ ایک چھوٹی سی عطر کی دکان سے۔ یہ لوگ اکثر ویڈیوز میں کہتے ہیں کہ ہم لوگ چندہ بھی نہیں لیتے، ہمیں کوئی ڈونیشن دیتا بھی ہے تو وہ دعوت اسلامی کی تنظیم کو دیتا ہے، ہم ان میں سے 1 روپیہ بھی کھائیں، ایون ایک چائے بھی پی لیں تو وہ بھی ہمارے لیے گناہ کے برابر ہے، ہم کبھی بھی نہیں کرتے۔ مطلب نہ تم چندہ کھاؤ، نہ تم کو ڈونیشن لو، نہ تم اپنی ایڈورٹائزمنٹ کرو، پھر تمہارے پاس گھر میں کون سا تم نے کنواں کھود لیا؟ عوام کو ٹوپیاں نہ کرواؤ۔ دادا صاحب کی گھوڑی۔ اس کی چھوٹی سی مثال یہ ہے کہ ایک جگہ پہ 4 دکانیں ہیں، ایک دکان آپ کی، ایک دکان میری عطروں والی، آپ کی کپڑوں والی، 2 دکانیں اور ہیں، ایک ہے الیاس قادری کی عطر والی، اور جو چوتھی دکان ہے کپڑوں والی وہ ہے مولانا طارق جمیل صاحب کی۔ اب اس چیز کا جواب مجھے آپ دیں گے کہ زیادہ رش آپ کی یا میری دکان پہ ہوگا یا ان کی دکانوں پہ ہوگا؟ کیا آپ کو اور مجھے تو کوئی نہیں جانتا، ایڈورٹائزمنٹ کی ضرورت آپ کو اور مجھے، باقی طارق جمیل صاحب کو اور الیاس قادری کو، ان کو تو پورا پاکستان جانتا ہے۔ خود سوچا نا یہ کتنا بڑا کاروبار ہے، تو یہ عوام کو کہانیاں نہ کرایا کرو۔